पंजाब की 20 नशिस्तों पर पोलिंग का वक्त अब शुरू हो गया है और अगर बात की जाए लाहौर की, खास तौर पर जितने हल्के 4 हल्के हैं लाहौर में, जिनके हवाले से कहा जा रहा है कि वो गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। अब पूरी सूरत हाल क्या है जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नासिर जहीर मुल्तान से, जबकि हमें ज्वाइन किया है नासिर जहीर ने भी, और लाहौर से हमारे साथ होंगे तारिक खान, और इन तमाम से हम सूरत हाल जानेंगे कि पोलिंग कैसी जारी है। और रावलपिंडी से उस्मान मुजफ्फर ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले लाहौर का हाल जानेंगे। तारिक खान हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक खान, बताइएगा लाहौर में क्या सूरत हाल देख रहे हैं? अब तो पोलिंग का वक्त शुरू हो चुका है, सिक्योरिटी कैसी है और क्या तवक्कुआत हैं खास तौर पर टर्न आउट के हवाले से? जी बिल्कुल, 20 हलकों में इंतखाबी अमल जो है वो शुरू होने जा रहा है। लाहौर में 4 ज़िमनी इंतखाबात हैं, हलके हैं जहां पे इंतखाब होने जा रहा है, और ये बड़ा अहम है लाहौर, क्योंकि लाहौर में सिर्फ ऐसे नून लीग का गढ़ भी समझा जाता है। तो दोनों पार्टियां जो हैं वो इंतहाई पुरजोश नजर आ रही हैं, और जितना उनके वसाइल हैं उसके हिसाब से वो अपना काम कर रही हैं। उनके वर्कर जो हैं वो काम कर रहे हैं। जो वोटिंग का अमल है वो शुरू हो चुका है, और इस वक्त वोटर जो है, क्योंकि उनका टर्न आउट अभी काफी स्लो है और क्योंकि बिल्कुल इब्तदाई है, तो अभी आहिस्ता आहिस्ता इसमें जो है वो बेहतरी हमें नजर आएगी वक्त के साथ साथ। अगर हम लाहौर में बात करेंगे, 4 हल्के जो हैं इनमें तकरीबन 7,22,000 जो वोटर हैं वो आज अपना हक के रायदही जो है वो इस्तेमाल करेंगे। इनमें से जो 3,82,000 हैं ये मर्द वोटर्स हैं, जबकि खवातीन वोटर 3,39,000 वोटर जो है वो अपने हक के रायदही इस्तेमाल करेंगी। जबकि अगर हम जिस हल्के में मैं खड़ा हूँ ये PP 158 है, यहाँ पे मुकाबला है वो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों के दरमियान है। तो यहाँ पे जो वोटर्स हैं उनकी तादाद 2,39,950 है जो अपना हक रायदही इस्तेमाल करेंगे, और इस हल्के में जो है 14 उम्मीदवार मध्य मुकाबले हैं। दीगर जमातों के भी उम्मीदवार जो है वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है, पुलिस की भारी नफरी जो है वो यहाँ पर तैनात की गई। किसी भी गैर मुतल्लका शख्स को जो इस प्रेमिसेस हैं उसे आने नहीं दिया जा रहा। 100 मीटर के रेडिएशन में किसी किस्म की मूवमेंट जो है उसे मना किया गया है। कोई गाड़ी यहाँ पे खड़ी नहीं हो सकती, उनको फौरी तौर पे यहाँ से रिमूव किया जाता है, और उनको कहा गया है कि वो 100 मीटर के रेडिएशन में कोई भी किसी किस्म की कोई मूवमेंट जो है वो ना हो। तो पुलिस जो वो है इस हवाले से आपने जो भरपूर तरीके से इकदाम जो है वो उठा रही है। इंतहाई सख्त जो है वो सिक्योरिटी के इकदाम किए गए हैं। ठीक है, आपकी तरफ एक बार फिर आएंगे। अभी जरा मुल्तान का रुख कर लेते हैं। नासिर जहीर हमारे साथ मौजूद है। नासिर, PP 217 मुल्तान 7, यहाँ आज ज़िमनी इंतखाब हो रहा है, क्या सूरत हाल आपको नजर आ रही है? बड़ा टफ कॉन्टेस्ट होगा, क्योंकि बहरहाल शाह महमूद कुरैशी का हल्का है, PTI की एक स्ट्रांग सपोर्ट है वहां पर, साथ साथ नून लीग भी भरपूर कोशिश कर रही है कि आज वहां की सीट निकालने में कामयाब रहे। जी बिल्कुल, PP 217 का ये हल्का है। यहाँ पर जो है रजिस्टर्ड वोटर्स जो है वो 2,16,996 है। पोलिंग का वक्त जो है वो शुरू हो चुका है। पोलिंग जो है बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। इस वक्त मैं जिस पोलिंग स्टेशन पर मौजूद हूँ यहाँ पर पोलिंग का अमला भी पहुंच चुका है। तमाम तर पोलिंग जो सियासी जमातों के जो उम्मीदवार हैं उनकी जानिब से जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। लेकिन अभी जो है आज मुल्तान का मौसम भी अच्छा है, आज सुबह से ही ठंडी हवा चल रही है, मौसम भी खुशगवार हो गया है। वोटर जो है ताहम अभी नहीं निकला है। वोटर जो है वो अभी नाश्तों के अंदर मसरूफ है। जैसे ही वोटर जो है नाश्तों से फारिग होंगे उसके बाद जो है वो पोलिंग स्टेशन पर आना शुरू करेंगे। अभी जो है यहाँ पर अगर सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। 2600 से ज्यादा पुलिस एहलकार जो है वो ड्यूटी के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा पोलिंग स्टेशन से उसे 100 मीटर तक जो है की दूरी तक जो है तमाम गाड़ियों को जो है उससे आगे आने की इजाजत नहीं दी जा रही है। यहाँ पर जो PP 217 है यहाँ पर मर्द वोटर्स जो है वो 1,15,158 है, जबकि खवातीन वोटर्स 1,18,38 है जो आज अपना हक रायदही जो है वो इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी और तहरीक लब्बैक के जो 4 उम्मीदवारान हैं उनमें से अपना जो है अपना वोट इस्तेमाल करने के बाद जो है इनमें से किसी एक का इंतखाब करेंगे। जो सख्त मुकाबला देखने में नजर आ रहा है वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जिनको PDM में शामिल जमातों की सपोर्ट भी हासिल है, और उसके साथ साथ उनका मुकाबला जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे मखदूम जैन कुरैशी के साथ है, जिनके माबैन जो है कांटेदार मुकाबला देखने में नजर आ रहा है। जी बिल्कुल। अच्छा, रावलपिंडी का रुख करेंगे, वहां पर उस्मान मुजफ्फर मौजूद हैं। उस्मान, आपसे जानना चाहेंगे रावलपिंडी का हल्का PP 7 खास तौर पे, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि रिटायर्ड फौजी भी यहां से खड़े हुए हैं और हमने देखा कि कैंपेन भी बहुत ज्यादा चलाई गई यहाँ पर। खास तौर पे अगर हम देखें सोशल मीडिया पे, जिस तरह हमने देखा कि इलेक्शन मुहिम में साबिक DG ISI जनरल रिटायर्ड जहीरुल इस्लाम भी शामिल रहे और उन्होंने भी आवाम से अपील की कि वो PTI को वोट दें। तो आप ओवरऑल किस तरह की सूरत हाल रावलपिंडी के हलकों में देख रहे हैं?
جی بالکل، پی پی 7 جو کہ راولپنڈی کا حلقہ ہے، یہ 2 تحصیلوں پر مشتمل ہے۔ اس میں کوہٹا تحصیل کوہٹا اور تحصیل کلر سیدہ، اور اگر اس حلقے کے کل ووٹرز کی تعداد کے حوالے سے بات کی جائے تو 3,35,295 کل ووٹرز ہیں جو اپنا حق رائے دہی جو ہے وہ استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو خواتین ووٹرز اور مرد حضرات کی بات کی جائے تو جو مرد حضرات ووٹرز ہیں ان کی تعداد 1,71,000 اور کچھ جو ووٹرز ہیں وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، جبکہ خواتین جو ہیں وہ 1,68,000 خواتین ووٹر جو ہیں وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ اس وقت جس جگہ پر ہم موجود ہیں یہ پولنگ اسٹیشن نمبر 183 ہے، اور اس پولنگ اسٹیشن میں 1900 جو ووٹرز ہیں وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ اس وقت یہاں پر صورتحال اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو ٹرن آؤٹ جو ہے یہاں پر اب صبح سے ہی لائنیں جو ہے وہ لگ چکی ہیں۔ یہاں پر جو مرد حضرات ہیں وہ ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں، اس وقت جو باکسز ہیں ان کو سیل کیا جا رہا ہے پولنگ ایجنٹس کے سامنے۔ اس کے بعد یہاں پر جو پولنگ کا عمل ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اگر سیکیورٹی کی بات کی جائے تو سیکیورٹی انتہائی سخت رکھی گئی ہے۔ پورے اس ضلع میں جو یہاں پر جو الیکشن ہو رہے ہیں 4,000 کے قریب پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ یہاں پر جو حساس پولنگ اسٹیشن ہے وہ تقریباً 12 بتائے جا رہے ہیں جہاں پر رینجرز بھی تعینات کی جائے گی، لیکن جس پولنگ اسٹیشن پر ہم موجود ہیں یہاں پر پولیس کی بھاری نفری تو تعینات کی گئی ہے، لیکن رینجرز یا پاک فوج کے دستے جو ہے وہ تعینات نہیں ہیں۔ یہاں پر نہ صرف جو پولیس خواتین پولیس اہلکار ہیں وہ بھی تعینات ہے، مرد حضرات جو پولیس اہلکار ہے وہ بھی تعینات ہے، سخت سیکیورٹی رکھی گئی ہے۔ یہاں پر جو میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی اگر آتے ہیں تو ان کے پاس بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری جو کارڈز ہیں وہ ہونا ضروری ہیں۔ جی ٹھیک ہے، ایک بار پھر لاہور کا رخ کر لیتے ہیں۔ طارق خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طارق، یہ بتائیے گا ماضی میں بھی بہت زیادہ ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، لیکن کسی بھی حکومت کے رہنے یا نہ رہنے کا فیصلہ ضمنی انتخابی نتائج پر منتج نہیں ہوتا تھا، لیکن ابھی صورتحال ذرا مختلف ہے۔ لاہور کے 4 حلقوں میں آج ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں اور نون لیگ نے نعرہ بھی یہی لگایا کہ لاہور کی روشنیاں واپس لائیں گے، صفائی ستھرائی ویسی ہوگی، انفراسٹرکچر دوبارہ سے بلڈ کریں گے۔ تو اس بار کیا کہا جا رہا ہے، کیا پرسیپشن ہے یہ 4 حلقوں کے لے کر لاہور کے؟ صفائی ستھرائی والی نعرے کی بات کریں تو اگر ہم لاہور میں دیکھا ہے کہ اگر کوئی بھی یہاں پہ حکمران آتا ہے تو وہ لاہور فوکس ضرور کرتا ہے۔ یہاں پہ صفائی کا انتظام ہو گیا، ہاسپٹلز ہو گئے، پارکس ہو گئے، تمام چیزوں پہ خصوصی طور پہ جو وہ نظر رہتی ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ جب انڈر پاس بنے ہیں تو وہ بھی مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں تھی، اس سے پہلے یہ انڈر پاس بھی یہاں بننے شروع ہوئے اور انہوں نے بھی بنائے۔ یعنی کہ یہاں پہ اگر ہم کہیں لاہور میں کوئی بھی جماعت آئے گی تو وہ کام عام ضرور کرتی ہے، اور خصوصی طور پہ کیونکہ یہ لاہور کا جو ہے اس کو گڑھ سمجھا جاتا ہے مسلم لیگ نون کا، تو اس حوالے سے نون لیگ کو اس دفعہ زیادہ پریشانی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، کیونکہ تحریک انصاف جو ہے اس کا بیانیہ جو ہے وہ کافی مقبول ہوا ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو جو خصوصی طور پہ جلسے کیے ہیں، عمران خان یہاں پہ آئے، ان کے مقابلے میں انہیں مریم نواز کو لانا پڑا کیونکہ جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ان کو کچھ پرابلم نظر آ رہی تھی، جس کے بعد دونوں بڑے رہنما جو ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے مریم نواز نے ان 4 حلقوں میں جلسے کیے ہیں، عمران خان جو ہیں وہ ان 4 حلقوں میں آئے اور یہاں پہ جلسے کیے ہیں، تو سچویشن جو ہے وہ مختلف ہوتی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لوگ کس کے بیانی کے ساتھ چلتے ہیں، آیا عمران خان کے بیانی کے ساتھ چلتے ہیں یا مسلم لیگ نون کے بیانی کے ساتھ چلتے ہیں، تو یہ تو اور جب لوگ ٹرن آؤٹ نکلے گا اور ووٹ ڈالیں گے تو اس کے بعد پتہ چلے گا۔ تو ہم اس میں لاہور میں جو اگر دیکھیں تو پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ لاہور کے 466 پولنگ اسٹیشن اور تمام کے تمام حساس ہیں، 122 جو ہیں پولنگ اسٹیشن وہ انتہائی حساس قرار دیے گئے، جبکہ باقی تمام پولنگ اسٹیشن حساس قرار نارمل کوئی بھی نہیں ہے۔ تو یہ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کتنی ہائپ ہے لاہور میں اور اس 4 حلقوں کو لے کر کتنی سینسیٹیو ہیں دونوں پارٹیاں، اور اس جو پولیس ہے وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے، اور کوئی لڑائی جھگڑے بھی ہمیں اگر آپ نے ماضی میں دیکھا ہو تو کئی حلقوں میں لڑائی جھگڑے کے واقعات بھی جو ہے وہ ہوئے ہیں۔ تو یہ پہلی دفعہ لاہور میں اس قسم کے واقعات وہ یا تو جنرل الیکشن ہوں، بائی الیکشن ہوں، ہمیں دونوں میں اس طرح کے چھوٹے موٹے جھگڑے تو ضرور ملتے ہیں۔ اچھا